आंख क्यों खुलती है? अगर आपके साथ भी ऐसा होता है तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये खुशखबरी जरूर सुन लें और साथ ये भी बताएंगे कि साइंस भी ये बातें जानकर क्यों हैरान है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यूट्यूब चैनल इस्लामिक स्टोरीज के प्यारे और मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बहुत से लोग शिकायत करते हैं कि हम अच्छी तरह सो नहीं पाते और रात को बार बार आंखें खोलते हैं और इसकी वजह से हमारी नींद में खलल पड़ता है। नाज़रीन, हम में से शायद ही कोई ऐसा हो जिसकी आंख रात को ना खुलती हो, किसी परेशानी से या परेशानी की वजह से। और कभी रात को करवट निकालने पर आंख खुल जाती है या कभी बुरा ख्वाब देखने के बाद अचानक झटके से आंख खुल जाती है। लेकिन क्या आपने कभी इस चीज का मुशाहिदा किया है कि रात के 3 से 5 बजे के दरमियान हमारी आंख अमूमन खुल जाती है और इसी टाइम हम अचानक बीदार हो गए। यकीनन बहुत से लोगों के साथ ऐसा होगा, लेकिन हमने शायद इस पर गौर नहीं किया ऐसा क्यों होता है। तो आज हम आपको बताएंगे कि ऐसा क्यों होता है। इस वक्त तुम्हें कौन जगाएगा? रात के इस खास वक्त में वो कौन सी जगह है जो आपको बुलाती है? आपको अब बार बार कौन जगा रहा है? आज हम आपको इसका रीजन बताते हैं। पहले इस्लाम और फिर साइंस की रूह से। तवज्जो फरमाएं। इस्लाम के मुताबिक रात को अचानक आपकी आंखें क्यों खुल जाती हैं? वजह इतनी खूबसूरत है कि आप बगैर मदद के सुबहान अल्लाह जरूर कहेंगे। दोस्तों, दुनिया के हर अमीर, गरीब, अच्छे और बुरे को कुदरत के कवानीन के तहत किसी न किसी किस्म के दुख, तकलीफ और मसाइल का सामना करना पड़ता है और ये दुनिया परेशानियों और गमों की अमाजगाह है। कुछ लोग अपने बच्चों की नाफरमानी की वजह से परेशान होते हैं तो कुछ अपने माल के ज़ाया होने से गमगीन होते हैं और कुछ लोग औलाद ना होने के गम में मुब्तला होते हैं। यानी इंसान किसी परेशानी या परेशानी की सोचों में ही सो जाता है और इन जहनी मसाइल की वजह से रात को बार बार आंख खुलती रहती है। लेकिन अमूमन ऐसा होता है कि हमारी आंख रात के एक खास वक्त यानी रात के 3 या 5 बजे के दरमियान खुलती है और गर्मियों में यह लोगों के साथ ज्यादा होता है। लेकिन आपने कभी गौर नहीं किया होगा कि ऐसा क्यों होता है। तो आइए आपको बताते हैं हदीस शरीफ की रोशनी में ऐसा क्यों होता है। इस्लामिक स्टोरीज के प्यारे और मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, इसके बाद फिर हम आपको जदीद साइंस की रोशनी में बताएंगे कि अगर आपके साथ दोबारा ऐसा होता है तो आपको फौरी तौर पर क्या करना चाहिए जिससे आपको जिंदगी की तमाम खुशियां मिल जाएंगी। दोस्तों, ये कई बीमारियों की अलामत नहीं है कि तुम समझो कि शायद मैं किसी बीमारी में मुब्तला हूं कि मेरी आंख बार बार एक खास वक्त में खुल रही है, बल्कि ये खुश नसीबी की अलामत है। और अगर आपके साथ ऐसा हो जाए तो परेशान होने की बजाय अपने रब का शुक्र अदा करना चाहिए, क्योंकि इस वक्त आपका खालिक अल्लाह आपको बुलाता है। इस्लामिक स्टोरीज के प्यारे नाजरीन, ये रहमत के फरिश्ते हैं जो आपको बार बार नींद से जगाते हैं। अल्लाह रात को अपने बंदों से ज्यादा करीब होता है ताकि वो उनके लिए तौबा और रहमत के दरवाजे पूरी तरह खोल दें। हदीस शरीफ सुनिए। हजरत अबू हुरैरा बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हमारा रब हर रात आसमान पर उतरता है और जब रात का आखिरी हिस्सा बाकी रह जाता है तो वो आवाज देता है, जो मुझसे दुआ करेगा मैं उसकी दुआ कबूल करूंगा और जो मुझसे मांगेगा मैं उसे वही दूंगा जो वो चाहेगा। मुझसे और कौन माफी मांग सकता है तो मैं उसे मुआफ कर दूंगा। इसी तरह एक और हदीस मुबारका है जो हजरत अबू सईद खुदरी और हजरत अबू हुरैरा रदियल्लाहु अन्हुमा से मरवी है कि अल्लाह बुलाता है कि कोई माफी मांगने वाला है, जो मुझसे दुआ करेगा मैं उसकी दुआ कबूल करूंगा, जो मुझसे मांगेगा मैं उसे वही दूंगा, जो वो चाहेगा मुझसे और कौन माफी मांग सकता है तो मैं उसे माफ कर दूंगा, और जो नमाज पढ़ता है मैं उसकी दुआ फजर के तुलू होने तक कबूल करता हूं। दोस्तों, इन दोनों अहादीस को बयान करने का मकसद आपको इस कीमती वक्त की अहमियत से आगाह करना है। यह वक्त कितना अहम है, कितना मुकद्दस वक्त होता है जब हमारा खालिक, हमारा रब अज़्ज़ा व जल हमें मांगने के लिए बुलाता है। उस वक्त तुम मुझसे जो भी मांगोगे मैं तुम्हें सब कुछ दूंगा। इसलिए अगर आपकी 3 से 5 बजे के दरमियान आंख खुले तो फौरन उठो और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इन अहकामात पर अमल करें। हम आपको इन अहकामात का साइंसी फायदा भी बताएंगे
کیونکہ آج کے دور میں لوگ ہر چیز کی سائنسی وجوہات تلاش کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو وہ سائنسی وجہ بھی بتاتے ہیں اور اللہ سے دعا کریں تاکہ وہ ان کی رہنمائی کرے اور انہیں سیدھا راستہ دکھائے۔ سیدنا عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، جو شخص رات کو جاگ کر دعا کرے کہ اے اللہ اس کی مغفرت فرما دے تو اس کی دعا قبول کی جاتی ہے۔ اگر وضو کر کے نماز پڑھے تو دعا زیادہ قبول ہوگی۔ یہاں نماز سے مراد تہجد کی نماز ہے۔ حضرت سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دوسری حدیث سننے کے بعد روایت کی، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے کہ جب تم میں سے کوئی ایسا خواب دیکھے جو اسے پسند ہو تو اللہ کا شکر ادا کرے اور اس کی وضاحت بھی کرے، اور اگر کوئی اور چیز دیکھے جو اسے ناپسند ہو تو وہ شیطان کی طرف سے ہے، اس کا ذکر کسی سے نہ کرو اور اس کے شر سے پناہ مانگو، اس لیے وہ اسے نقصان نہیں پہنچائے گا۔ اکثر دوست بڑے بڑے خواب سناتے ہیں اور وضاحتیں مانگ رہے ہوتے ہیں، اس لیے یاد رکھیں کہ بڑے خوابوں کی تعبیر نہ پوچھنا ہی بہتر ہے۔ اور اگر اچانک رات کو آنکھ کھل جائے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ان ہدایات پر ضرور عمل کریں۔ اپنے رب سے اپنے لیے مانگو، جو چاہو مانگ لو، قلبی سکون کی دعا مانگ لو، رزق کے لیے دعا مانگ لو، شادی کے لیے دعا مانگ لو، حج کی دعا مانگ لو، اولاد کے لیے دعا مانگ لو، ہر جائز دعا اس وقت قبول ہوگی۔ اگر آپ کا بستر سے اٹھنے میں دیر نہ کرے تو پہلی حدیث مبارکہ پر عمل کریں اور 2 سے 5 منٹ تک یہ دعا ضرور کریں، اے اللہ مجھ پر رحم فرما، اور اس مقدس اور بخشنے والے لمحات سے فائدہ اٹھائیں۔ اس وقت آپ کو بار بار بلایا جاتا ہے، اے انسان جس مقصد کے لیے تجھے پیدا کیا گیا ہے اسے پہچانیں اور اسے انجام دیں۔ دوستو، قرآن پاک کی ایک سورت میں اللہ تعالیٰ نے اپنے مومن بندوں کی یہ صفت بیان فرمائی ہے، رات کو تھوڑا سو گئے اور رات کے آخر میں استغفار کیا کرتے ہیں۔ ناظرین محترم، ہر چیز کی پیدائش اور افزائش کا ایک خاص موسم ہوتا ہے۔ بہار کے موسم میں ہریالی اور خوبصورتی زیادہ نظر آتی ہے، اسی طرح رات کے 3 سے 5 بجے کے درمیان روحانی دنیا کی بہار کا موسم ہوتا ہے۔ یہ رحمت کا وقت ہوتا ہے اور اللہ چاہتا ہے کہ آپ اپنی نیند سے بیدار ہو جائیں اور اپنے رب سے اپنی خواہشات کا اظہار کریں۔ اس وقت رب کائنات جل شانہ کے تمام خزانے بانٹنے کے لیے بےتاب ہیں۔ اب سائنس کے مطابق ہماری رات کے وقت اچانک نیند سے آنکھ کیوں کھل جاتی ہے؟ اس لمحے کی فضیلت کو نہ صرف اسلام نے بلکہ سائنسی نظریات نے بھی بیان کیا ہے، اور سائنسدانوں نے کافی تحقیق کے بعد لوگوں کو اس سے آگاہ کیا ہے کہ صبح سویرے اٹھنے کے بعد سب سے پہلا کام نماز پڑھنا ہے۔ اور جدید سائنس یہ بھی کہتی ہے کہ نماز بہترین ورزش ہے، اس کے ہر رکن کے الگ الگ فوائد ہیں۔ نماز سے جسم کی تمام بیماریاں دور ہوتی ہیں، اس لیے 1400 سال پہلے ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو علم دیا تھا، آج سائنسدان اربوں روپے خرچ کر کے اسے سچ ثابت کرنے میں لگی ہوئی ہے۔ اس لیے اگر آپ اس وقت بیدار نہ ہوں اور اللہ کی پکار پر سوئے رہیں تو آپ ان تمام نعمتوں کو ضائع کر رہے ہیں۔ سونے کے دوران اس وقت آنکھ کھل جائے تو ضرور اٹھیں، وضو کرو تاکہ اچھی طرح جاگ جاؤ اور پاک ہو جاؤ اور چند رکعت نماز پڑھیں۔ ناظرین محترم، یاد رہے کیونکہ نماز میں سجدہ اللہ کی عبادت کے لیے مومن کے لیے بہترین مقام ہے اور یہ دعا کا بہترین موقع ہے، اور جیسا بھی ہو ایک مومن کے لیے اپنے رب کے سامنے عاجزی کا انتخاب کریں۔ اس عمل سے اللہ اپنے قرب کا شرف بخشتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ بندہ سجدہ کی حالت میں اللہ کے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے، بس اس موقع پر خوب دعا کریں اور اللہ کے قریب ہو جاؤ۔